صحن و ابرام ناره، چراغای صحن ستاره، نه سایه نه ایوون نه گم. گروبا میان چند تا کفتن، میشینن رو قبرا بالا سر. گروبا میان چند تا کفتن، میشینن رو قبرا بالا سر. میگیرن دم سوز و گسه، عزاداراتو میزنن پر، عزاداراتو. हम यहाँ से ये आज 8 शव्वाल को कराची प्रेस क्लब से पाकिस्तान की गवर्नमेंट से भी मुतालबा करते हैं कि वो सऊदी गवर्नमेंट पर दबाव डाले ताकि जन्नतुल मुअल्ला में मौसम रिसालत हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम, सैयदा फ़ातिमा बिनते असद, अबवा में सैयदा आमिना वालिदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा, और जन्नतुल बकी में आइम्मा कराम, असहाबे कराम, और बिलखुसूस शहज़ादी कौनैन बिनते मुस्तफ़ा सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के रोज़े को फिलफोर तामीर करें और अपने मुसलमान और आशिक़ रसूल होने का सबूत दें। परवरदिगार तमाम अज़ादारान बकी को सलामत रखे और वारिस बकी के ज़ुहूर में ताजील अता फरमाए। همون از غریب یه عمر دلم دار فریاد، یه روزی بقی میشه آباد به دست همین بچه شیعه. ایشالله میشه روزی آزاد، حرم رو یه روزی. आज का यह एहतजाज 8 शव्वाल कराची प्रेस क्लब पर कायद मिल्लत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी नजफी ने आज से कई साल पहले आज के दिन को यौम इंहदाम जन्नतुल बकी के तौर पर मनाने का ऐलान किया था, जो आज आलमगीर एहतजाज की शक्ल अख्तियार कर चुका है। और दुनिया के 57 ममालिक में आज शिया ने दर करार बल्कि हर गैरतमंद मुसलमान सैयदा बिनते मुस्तफ़ा, जिगर गोशे रसूल उम्मुल हसनैन सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के रोज़े की तामीर के लिए लब्बैक या ज़हरा की सदाएं बुलंद कर रहा। میسازیم برات مثل مشهد، ورودی مثل صحن آقا، یه ایوون طلا مثل مولا، به کوری یه چشم حسودا، نماز میخونیم پایین پا، نماز میخونیم پا. سلام ای بقیه ای مدینه، سلام ای همه بغض و کینه، سلام ای غم چاه و غربت، سلام ای غم و دام سینه. ما بینا تا گنبد بنا میشه همراه مرمد، یه صحنه عتیق سکا خونه، میسازیم برات مثل مشهد، ورودی مثل صحن آقا، یه ایوون طلا مثل مولا، به کوری یه چشم حسودا، نماز میخونیم پایین پا، نماز میخونیم
تا گنبد بنا میشه همراه مردن، یه صحنه عتیق سقاخونه میسازیم برات مثل مشهد، ورودی مثل صحنه آقا، یه ایوون طلا مثل مولا، به کوری یه چشم حسودا، نماز میخونیم پایین پا، نماز میخونیم تا گنبد بنا میشه همراه مردن، یه صحنه عتیق سقاخونه